बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज मिस्टर जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह ने खुद को अरशद शरीफ केस से क्यों अलग कर लिया है, इस केस में क्या पेचीदगियाँ हैं, क्या नए मोड़ आ सकते हैं, और फिर जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह और इमरान खान का आपस में क्या ताल्लुक है और ये ताल्लुक कितना पुराना है। ये दिलचस्प रुदाद है जो मैं आपके सामने रखूँगा। और फिर हमास के रहनुमा इस्माइल हानिया जो हैं वो ईरान में शहीद कर दिए गए हैं। और इस हवाले से कहा जा रहा है कि चाइना की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसने जो इंटेलिजेंस शेयरिंग की है पाकिस्तानी एजेंसियों के साथ, उसमें इस तरह के खदशात जो हैं वो ज़ाहिर किए गए थे। और क्या चाइना की जो एजेंसी है इंटेलिजेंस एजेंसी, उसने पाकिस्तान के साथ इमरान खान से मुतल्लिक भी कोई रिपोर्ट जो है वो शेयर कर रखी है। वो मुबैना रिपोर्ट क्या है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। इस्माइल हानिया साहब ईरानी सदर की हलफबरदारी की तकरीब में शिरकत के लिए आए हुए थे और ममालिक के नुमाइंदे भी मौजूद थे। हमारे डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब भी वहाँ मौजूद थे। वहाँ मुलाकात भी हुई उनके साथ। और जो सफ़ अव्वल की क़यादत है वो वहाँ मौजूद नहीं थी, ना चाइना की, ना तुर्की की, ना रूस की, जिनके साथ ईरान के बहुत अच्छे तल्लुकात हैं, और ना ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद थे। और पहले ये सुनने में आया था कि जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं ये जा रहे हैं ईरान में तकरीबी हलफबरदारी में, और फिर ये खबर आई कि जनाब ये उनकी तबीयत ख़राब हो गई है, तो वो इसहाक़ डार साहब जो हैं वही पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इस्माइल हानिया साहब जो है एक मुअत्तल मिजाज जो हैं, ये एक सियासी विंग जो है उसको हेड कर रहे थे हमास के। और जो सालसी का किरदार अदा कर रहा है कतर, इसराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी के हवाले से जो बातें हो रही हैं, तो उसमें बड़ा अहम एक किरदार थे इस्माइल हानिया साहब। और कतर ने इस पर बड़े अफसोस का इजहार किया कि वो जो हम सालसी कर रहे थे और मुज़ाकरात का जो काम जो है आगे बढ़ रहा था उसको बड़ा इससे नुकसान पहुँचा है। तो ईरान ने तो फौरी तौर पर इसकी ज़िम्मेदारी इसराइल पर डाल दी, और फिर उन्होंने बदला लेने की बात भी की है कि ना बदला लिया जाएगा। ये जो है ना इस्माइल हानिया साहब, ये इनके 70 के करीब, 60 से 70 के करीब करीबी जो रिश्तेदार हैं ना, अजीज़, वो शहीद हो चुके हैं अब तक। और इनके जो अभी जो ईद गुजरी है, जिसको हम छोटी ईद कहते हैं, ईद उल फितर पे जो हमले किए गए गाज़ा पे, तो उसमें इनके 2 बेटे और 4 पोते पोतियाँ शहीद हुए थे। और ये जो कहा जा रहा है ना कि जब किसी दूसरे मुल्क में किसी लीडर का ये इसराइल के हाथों ये पहली शहादत है या पहला कत्ल है, ऐसा नहीं है। अल-फतह एक तंजीम होती थी फ़लस्तीनियों की, तो उसके जो सरबराह थे अबू जहाद, वो ट्यूनिस में शहीद कर दिए गए थे। और फिर शेख अहमद यासीन मेरे ख्याल 2003 या 4 में वो तो गज़ा में ही शहीद हुए थे। बहरहाल इस्माइल हानिया साहब जो हैं उनके ईरान के साथ बड़े अच्छे तल्लुकात थे। वो कई एक दौरे जो हैं वो कर चुके हुए हैं। और फिर जो तकरीबी हलफबरदारी थी वहाँ हिज़्बुल्लाह के जो कमांडर्स वगैरह थे वो भी मौजूद थे और पहली सफ़ों में मौजूद थे। और जो यमन के हौसी हैं, उनके जो हौसी कमांडर थे वो भी वहाँ पहली साफ में मौजूद थे। बहरहाल इस्माइल हानिया साहब जो हैं ये शहीद हो गए हैं। उनकी शहादत से ये जो सफ़र है ना जिहाद का, ये रुकना नहीं है। हुर्रियत की जो तहरीकें होती हैं उनमें एक जाता है, उससे बढ़ के दूसरा आ जाता है। अब इस्माइल साहब गए हैं, उनसे बढ़कर दूसरा आ जाएगा। पहले जो है अहमद यासीन शेख साहब जो हैं वो गए थे, तो इस्माइल हानिया साहब आ गए थे। बहरहाल ये सफ़र जो है ये जारी रहता है उस वक्त तक जब तक के मंजिल जो है वो हासिल ना हो जाए। अब जो ये कहा जा रहा है कि जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब भी जाने वाले थे, लेकिन चाइना की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उन्होंने जो इंटेलिजेंस शेयरिंग का हमारा उनके साथ मामला है, तो उन्होंने कुछ शकूक व शुबहात का इज़हार किया था कि जनाब वहाँ कोई सानिया हो सकता है, इस तरह का कोई शख्सियत जो है वो टारगेट की जा सकती है। तो ये तो खैर नहीं पता चलता जनाब किसको टारगेट करना है, लेकिन इस तरह की कोई चीज़ें जो हैं वो मिल जाती हैं। तो फिर ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब हैं, कहा जा रहा है मुबैना तौर पे कि फिर उन्होंने जो अपना वहाँ का जाने का प्रोग्राम था वो आगे पीछे कर लिया, वो नहीं गए। तो ये जो है ना चाइना की इंटेलिजेंस रिपोर्ट, ये पाकिस्तान के हवाले से
बहुत कंसर्न्ड लोग हैं ये वाले लोग जो हैं। और पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात और फिर पाकिस्तान के दीगर खित्ते में जो मामलात होते हैं, उस हवाले से जो वो रिपोर्टें वगैरह बनाते हैं, तो वो पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं उनके साथ शेयर करते हैं। और उन्होंने इमरान खान के हवाले से भी एक रिपोर्ट मुरतब कर रखी है, और मेरी इतला के मुताबिक वो जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं उनके साथ वो शेयर भी कर चुके होंगे। आपको याद होगा कि हमारे निगरान वज़ीर-ए-आज़म काकड़ साहब जो हैं वो चाइना के दौरे पे गए थे। जब वो चाइना के दौरे पे गए तो उनके साथ एक वफ़द भी गया था। उस वफ़द में शामिल एक अहम शख्सियत ने मुझे बताया है कि जनाब उस दौरे की तफसीलात के हवाले से बात हो रही थी। जनाब हम गए हैं वहाँ, तो जनाब वहाँ एयरपोर्ट पे जो वज़ारत ख़ारजा का एक अफ़सर जो है, डिप्टी सेक्रेटरी इस टाइप जो था, यानी कोई बड़ा अफ़सर नहीं था, उसने आए हैं, वो हमारा इस्तकबाल किया है और फिर जहाँ हमें ठहराना था, ले जाना था, वहाँ ले जाया गया। 2 घंटे गुजर गए, 4 घंटे गुजर गए, 8 घंटे गुजर गए। हमारे साथ कोई जनाब कोई मुज़ाकरात, ये वो शेड्यूल वगैरह कोई मामलात को चल नहीं रहे जनाब। तो वो कहते हैं कि जनाब हम बल्कि मजाक कर रहे थे वज़ीर-ए-आज़म से, निगरान वज़ीर-ए-आज़म को, कि जनाब वो कहते भुलता नहीं गए, किसी से आए हुए हैं, इस तरह की बातें चाहते हैं। और फिर आपको याद होगा कि फिर इनको ज्वाइन किया था जाके आर्मी चीफ हाफ़िज़ आसिम मुनीर साहब ने, और वो साहब ये बता रहे हैं कि वहाँ जो हमें पता चला इधर-उधर से, जो ज़ाहिर हमारे भी ऑफिसर वहाँ थे और उनके भी जो हैं वज़ारत ख़ारजा वालों के साथ उनके रवाबत थे, मामलात चल रहे थे, तो पता ये चला कि जनाब वो CPEC 2 और ये वो सारी चीज़ें जो हैं, या CPEC की अपग्रेडेशन के लिए, महादे के लिए, या और तरक्याती प्रोजेक्ट्स वगैरह, इस हवाले से बात के लिए तो तैयार थे। लेकिन वो ये कह रहे थे जनाब गारंटी क्या होगी, एक बात, और दूसरा ये कि आप तो केयर टेकर हैं, आपके साथ तवील मुद्दती माहदा जो है या बातचीत है, उसका क्या फ़ायदा होगा? फ़ायदा इसी सूरत में होगा कि जो पाकिस्तान की ज़ाहिर मुक़्तदरा जो है, जिसको हम कहते हैं, उनको भी पता है, जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, तो उनकी तरफ से जनाब कुछ यकीन दहानी वगैरह होनी चाहिए। तो फिर जो है हाफ़िज़ साहब ने वहाँ जाके ज्वाइन किया था और फिर मुज़ाकरात का जो मामला है वो आगे बढ़ा था। अब वही साहब जो हैं वो मुझे उस दौरे के हवाले से बता रहे हैं कि उन्होंने जो वहाँ जो उनकी मालूमात, जो उन तक मालूमात पहुँची, उनके मुताबिक जैसे ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट की अब बात की जा रही है, वो कह रहे हैं कि चाइना की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, अब हो सकता है हमारी हुकूमत की कुछ मजबूरियाँ हों, कुछ पाबंदियाँ हों, कुछ प्रोटोकॉल्स हों, जिसकी बुनियाद पे वो जो चाइना वाली रिपोर्ट है वो ये ओपन ना कर सकते हों, ना बता सकते हों। और वो साहब ये बता रहे थे कि जनाब वहाँ जो मुझे समझ आई है वो ये है कि चाइना ने एक रिपोर्ट जो है, उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं, उनकी एक रिपोर्ट है कि इमरान खान साहब जो हैं ये किसी के एजेंडे पे काम कर रहे थे, और इनका मकसद जो था, एक तो CPEC को सबूतात करना और दूसरा पाक चीन तल्लुकात को बिगाड़ना, उनमें बिगाड़ पैदा करना। और वो कहते हैं हमारे पास इसके सबूत हैं। तो वहाँ वो साहब ये कह रहे हैं कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जो चीनी हैं वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं इनको इक़्तिदार से दूर रखा जाए, फिर ही पाकिस्तान और जो चाइना है उसके तल्लुकात जो हैं वो आगे बढ़ सकते हैं। और फिर आपको याद होगा कि उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ जो है वो चाइना के दौरे पे गए थे, और वहाँ हो सकता है, ये इतला नहीं है, मेरा अंदाज़ा है, हो सकता है कि हमारे आर्मी चीफ ने वहाँ बात की हो कि आइंदा हुकूमत जो है वो नवाज शरीफ की आने वाली है या नून लीग की आने वाली है। तो फिर नवाज शरीफ साहब वहाँ गए थे, वहाँ दौरा किया था, वहाँ मुलाकातें की थी, और उस वक्त भी बड़ी PTA वालों ने शोर शराबा किया था। अब वो साहब ये कह रहे हैं कि फ़ौज वाले जो एक दरवाज़ा जो है ना ये खुला रखते हैं, अपने पुराने घोड़े जो हैं उनको मरने नहीं देते। लेकिन वो कहते हैं कि जो मेरा ख्याल है, ज़हीन आदमी है, इंटेलिजेंट आदमी है, वो ये कह रहे हैं कि मेरा ख्याल है कि जो दरवाज़ा है ना इमरान खान वाला, ये चाइना की वो जो रिपोर्ट है ना उसकी बुनियाद पे बंद है। यानी कि जो ज़रा सी भी लचक नहीं दिखाई जा रही फ़ौज की तरफ से, हाफ़िज़ साहब की तरफ से। ये मुल्की मामला तो अपनी तरफ हो सकते हैं, लेकिन वो जो रिपोर्ट है जो ये ज़ाहिर करती है, अगर कोई बंदा CPEC की दुश्मनी करता है, पाकिस्तान की मईशत की तबाही के प्रोग्राम बनाता है, इस्तेहकाम के ख़िलाफ़ जाता है,
तो उस रिपोर्ट में कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा ना कोई तो ऐसी दलील होगी कि इनको वो दरवाज़ा जो है, ये अपने घोड़े के लिए, मैंने अर्ज़ किया ना, एक दरवाज़ा खुला रखते हैं कि किसी वक्त भी उससे काम पड़ सकता है। लेकिन अब जो मुझे लग रहा है, और वो साहब जो बता रहे हैं कि वो दरवाज़ा जो है वो अब खुलने वाला नहीं है, जो बंद हो गया, जो यानी कि इमरान खान का चैप्टर क्लोज है। और क्लोज इसलिए है, वो मैंने बता दिया है कि वहाँ से कोई रिपोर्ट आई हुई है, और रिपोर्ट जो है वो इनके सारे करतूत जो है उसमें वो मौजूद है। अब ज़ाहिर ऐसी रिपोर्टें जो हैं वो पब्लिक नहीं की जाती, ना ही उनकी बुनियाद में मुकदमा चलते हैं, क्योंकि फिर दूसरे मुल्कों का मामला होता है, दूसरे मुल्क की इन्वॉल्वमेंट हो जाती है, फिर मसाइल और बढ़ जाते हैं, और फिर आलमी कुछ कवानीन हैं उनकी पाबंदियाँ करनी होती हैं। तो ये इस तरह की बात जो है ये मुझे उन्होंने बताई। और दूसरी बात जो है कि अरशद शरीफ वाला जो मुकदमा था, तो उससे सैयद मंसूर अली शाह साहब जो हैं उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया है, और उसमें क्या नए मोड़ आ सकते हैं, क्या मामलात हो सकते हैं, ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये जो अरशद शरीफ साहब हैं, ये 22 अक्टूबर 2022 को ये कीनिया में पुलिस के हाथों मुबैना तौर पे जी जनाब कत्ल हो गए थे, और पुलिस वालों ने कहा जनाब हमारी जो शनाख्त है वो शनाख्त का मसला हो गया था, गलत शनाख्त की वजह से अरशद शरीफ साहब जो हैं ये वहाँ जाँ बहक हुए या उनके हाथों मारे गए। तो वहाँ की जो अदालत है उसने तो फैसला ये दे दिया है कि ये पुलिस वाले झूठ बोल रहे हैं, ये शनाख्त वाला कोई मसला नहीं था, ये एक कत्ल था। फिर वहाँ की हाई कोर्ट की जो खतून जज ने ये फैसला दिया है, उन्होंने ये भी हुक्म दिया है कि 2,17,00,000 रुपये जो है ना ज़र तलाफ़ी के तौर पे जो अरशद शरीफ की फैमिली है, लवाहकीन है, उनको अदा किया जाए। जब ये वक़ूआ हुआ ना, तो सबसे ज़्यादा जो शोर मचाया था वो मचाया था इमरान खान और PTI के लोगों ने। मुराद सईद भी मैदान में आ गए थे, और फिर कुछ सहाफ़ी जो हैं वो मैदान में आ गए थे। फैसल वाडा साहब एक नया नुक्ता नज़र लेके आ गए थे। इमरान रियाज साहब की मैं बात कर रहा हूँ, वो भी मैदान में आ गए थे, बाकायदा अपने मसल्ला गार्ड के साथ पूरा घारी जो है वहाँ जाके वो एक तरह से उन्हीं का राज वहाँ हो गया था। तो ये उस वक्त फिर सुप्रीम कोर्ट ने एक सू मोटो लिया था, और उनकी वालदा ने ख़त लिखा था सुप्रीम कोर्ट के नाम। तो वो 5 रुकनी बेंच बना था, वो थे जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब उस वक्त के चीफ जस्टिस, और एजाज़ अली हसन साहब थे, और मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब, एजाज़ हसन मुज़ाहर नकवी, और ये दोनों तो जा चुके ना, और उमर अता बंदयाल साहब रिटायर हो गए, और जमाल खान मंदोखेल थे उसमें, और मोहम्मद अली मदर साहब थे। ये 2 जज जो हैं अब सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। तो उसके बाद जनाब ये पड़ा रहा मामला, तो वहाँ एक दरख्वास्त भी उनकी वालदा की तरफ से आई, शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब को उन्होंने वकील किया, और वो दरख्वास्त लेके आए। वो दरख्वास्त जो थी वो क्या है, वो एक अहम मोड़ है। वो दरख्वास्त उस वक्त उन्होंने वो टेकअप नहीं की थी दरख्वास्त, उनका नहीं जनाब आप हमको तफ्तीश करने के लिए बैठे हुए हैं, आप जाएँ, और बड़ी वैलिड दरख्वास्त थी वो। आप जनाब JIT के पास जाएँ, JIT बन गई है तो वहाँ जाएँ, मुकदमा दर्ज करवा दिया हमने, वहाँ जाएँ। तो फिर भाई अगर मुकदमा दर्ज हो गया तो फिर आप तफ्तीश में कैसे टांग अड़ा सकते थे? ये भी एक सोचने वाली बात है ना, तफ्तीश में तो टांग ही नहीं लाई जा सकती। और फिर कुछ दिन पहले एक जो रेगुलर बेंच जो हैं सुप्रीम कोर्ट में काम कर रहे, उसमें जो रेगुलर बेंच नंबर 1 है, जो जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में काम कर रहा है, तो उसमें नईम अख्तर अफगान साहब हैं और शाद बिलाल हसन साहब हैं। उसके सामने ये जो अरशद शरीफ वाला केस है ये लग जाता है 29 जुलाई को। तो वहाँ ये जो हमारे सैयद मंसूर अली शाह साहब बेंच को हेड कर रहे थे, वो कहते हैं जनाब पहले तो ये 5 रुकनी बेंच ने सुना हुआ है, तो ये मेरा ख्याल है कि गलती से हमारे बेंच के सामने ये लग गया है, और ये तो कमेटी में भी नहीं आया। वो जो कमेटी नहीं इनकी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट के तहत 3 जजों पर मुश्तमिल चीफ जस्टिस हैं और 2 सीनियर 3 जज, तो जनाब ये तो वहाँ भी नहीं आया, तो इसको वहाँ जाना चाहिए था कमेटी में, और 5 रुकनी बेंच ही बनना चाहिए था। तो उसमें इस दौरान जो है ना शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब जो वकील हैं, उनकी वालदा कहती थी मेरे को वकील नहीं बनता, तो शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने कहा मैं बनता हूँ वकील, मैं आता हूँ। तो अब जो ज़राए से खबर आई है वो ये है कि उनकी वालदा ये कहती हैं कि वो जो खदशात था और दरख्वास्त वगैरह थी, जो भी मामला थे, वो तो मुझे पता ही नहीं था। मेरा बेटा शहीद हो गया, मैं तो गम में डूबी हुई थी, मुझे तो पता ही नहीं। ये जो साफ़ी साहब हैं ये अपने लेके आ गए गनमैन, और फिर वो जो ARY के मालिक हैं उनके बंदे आ गए, और ये कहा जनाब ये बड़ा है मामला, अब साइन करें, साइन करवा के ले गए।
اور ان کی ایک خالہ ہیں اور ان کی جو والدہ محترمہ ہیں وہ یہ سٹوری جو ہے وہ سنا رہی ہیں ان کو. تو پھر انہوں نے ایک درخواست دی جو عمر عطا بندیال والے بینچ نے، جو میں نے کہا تھا چلو جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ایسے نہیں سننی، چلو چلو چلو، وہ درخواست اب انہوں نے پھر یہ کہا، جو منصور علی شاہ صاحب والا بینچ ہے اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب کہ میں نے ایک درخواست دی تھی لیکن وہ مسترد کر دی انہوں نے. وہ درخواست بڑی اہم ہے. وہ درخواست جو میں نے عرض کیا نا، یہ سارے لوگ، عمران خان بھی آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے تھے جناب مجھے پتا تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، میں نے اسے کہا تھا کہ جناب ملک سے باہر چلے جاؤ. اور پھر ملک سے باہر، اور وہ خط ایک لکھا تھا میاں شہباز شریف نے سپریم کورٹ کو کہ جناب اس کی انکوائری کروائی جائے. اور جو انہوں نے خط لکھا تھا اس میں 5 سوالات تھے. ایک تو یہ کہ بیرون ملک بھیجنے میں کس نے سہولت کاری کی، اور خبریں یہ تھی کہ جناب مراد سعید صاحب، وہاں خیبر پختونخوا میں جو حکومت تھی اس وقت پی ٹی آئی کی تھی، اور کور کمانڈر پشاور تھے وہ فیض حمید صاحب تھے، اور یہ پشاور ایئرپورٹ سے یو اے گئے تھے اور ان کو چھوڑنے گئے تھے مراد سعید صاحب. اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ان کا جو لیپ ٹاپ تھا وہ ان کے پاس ہے، مراد سعید صاحب کے پاس، جو ابھی تک ریکور نہیں ہوا. اور کوئی بات نہیں کی کسی نے اس پر، جو شور مچاتے رہے اس پہ بات نہیں کر رہے تھے. اور دوسرا کہ ایک وہاں ان کو ڈرایا گیا کہ جناب آپ کی زندگی کو خطرہ ہے. ایک تھریٹ الرٹ جاری کیا گیا وہاں سے کے پی حکومت کی طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے، کہ بھی آپ کی جان کو خطرہ ہے. اب وہ ہمارے جو وزیر اعظم تھے شہباز شریف صاحب، وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں، عمران کی حکومت لگی ہوئی تھی نا، وہ یہ سوال اٹھا رہے تھے کہ کیا کوئی ایجنسی آگاہ تھی کہ ان کو دھمکیاں مل رہی ہیں، اور پھر اگر اطلاع تھی تو پھر اقدامات کیا کیے گئے اس کو روکنے کے لیے، اور پھر یو اے سے کینیا کیسے گئے، یہ بھی ایک سوال ہے. اور پھر فائرنگ کی حقیقت والی بات، اور پھر یہ بھی سوال تھا کیا واقعی یہ غلط شناخت کا معاملہ تھا جو کینیا کی پولیس کے ہاتھوں وہ ان کا قتل ہوا ہے. تو وہ تو وہاں کی ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ جناب یہ غلط شناخت والا معاملہ نہیں تھا، یہ تو جناب کوئی نہ پلان جو ہے وہ معاملہ تھا. تو اب یہ اچھا آپ دیکھیں، جب بھی یہ تحریک چلاتے ہیں نا عمران خان صاحب، تو ایک ماحول بنا کے دیا جاتا ہے ان کو. سب سے زیادہ فائدہ جو سیاسی ہے وہ پی ٹی آئی نے اور عمران خان نے اٹھایا تھا. یہ ارشد شریف شہید، کانفرنسز کروائی گئی اور بیانات پہ بیانات، آپ کو پتہ ہی ہے. تو جب یہ 2014 میں انہوں نے دھرنا دینے کے لیے جانا تھا، اس وقت یہ سانحہ ہوا منہاج القرآن والا، 10 بندے وہاں شہید ہوئے. اور یہ تو 14 کہتے ہیں لیکن 10 بندے جو ہیں وہاں. اور پھر یہ جب انہوں نے لانگ مارچ شروع کرنا تھا تو ارشد شریف والا معاملہ آ گیا. اب جو ان کی والدہ ہیں انہوں نے جو درخواست دی تھی اس میں کیا کہا تھا انہوں نے، اور وہ بلا جواز درخواست نہیں جو انہوں نے کہہ دیا نہیں جی نہیں دوڑو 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 اسی نہیں سننی، جی آئی ٹی کو جا کے دیو. اور بھائی اس کی والدہ ہے، وہ اگر موقف لے کے آ رہی ہے، وہ جو ہے وہ جو منصور علی شاہ صاحب والا 3 رکنی بینچ تھا اس میں بھی یہ انہوں نے کہا، وکیل صاحب نے جناب انہوں نے میں نے تڑا دیتا، میری گل ہی نہیں سنی. وہ کیا تھی درخواست، اس میں کہا جناب 5 بندے سامنے آئے تھے کہ جناب ہمیں پتہ ہے کہ اس قتل کے پیچھے کون ہے. یہ تو سارا مدعا ڈال رہے تھے نا آئی ایس آئی پہ اور ان کے اوپر، فوجیوں کے اوپر. اور وہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اس کے تھوڑے دنوں بعد 27 اکتوبر کو ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے مشترکہ پریس کانفرنس کی تھی، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ تو وہ رابطوں میں تھے ارشد شریف صاحب، اور وطن واپس آنا چاہتے تھے. وہ کسی اور پہ ڈال رہے تھے کہ فائدہ کس کو ہوا ہے، فائدہ عمران خان کو ہوا ہے. اور فیصل واڈا صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سانپوں کا کام ہے، اور وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جناب یہ جو موجودہ رجیم ہے، ملٹری رجیم، اس کا کام نہیں ہے، یہ سابقین کا کام ہے. اس طرح کی باتیں جو بھی کر رہے تھے. اور یہ میں عرض کروں کہ وہ انہوں نے یہ درخواست والدہ نے دی تھی، اور وہ اس کے اوپر سید منصور علی شاہ صاحب نے کہا یہ بہت اہم معاملہ ہے، اس کی سنوائی ہونی چاہیے. یہ لوگ جو دعوے کر رہے تھے اس میں درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ جناب میرے بیٹے کے قتل کے بارے میں جو یہ 5 لوگ ہیں یہ بیان دے رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے، تو پلیز ان کو شامل تفتیش کر لیں، ان کا بیان قلم بند کر لیں کہ کون قاتل ہے. اس میں پہلے نمبر پہ نام ہے عمران خان صاحب کا. عمران خان کو پتہ ہے کیونکہ انہوں نے بیان دیا ہوا ہے، ریکارڈ پہ ہے. اور اس کے بعد فیصل واڈا صاحب، فیصل واڈا صاحب تو ایف آئی اے کی جو تفتیش ہے اس میں شامل بھی ہوئے تھے، اور انہوں کو بیان شان دیا تھا، وہ پتہ نہیں بتایا، انہوں نے باہر نہیں بتایا، ان کو کہ سوال نامہ ملا تھا. اور اس کے بعد
جو ARY کے مالک ہے سلمان اقبال، جن کے ادارے میں یہ کام کرتے تھے، اور ابھی تک پتہ یہ چلا کہ یہ تنخواہیں جا رہی ہیں. اور پھر مراد سعید کا نام لیا تھا انہوں نے. اور پھر عمران ریاض جو صحافی ہیں وہ کہتے ہیں جناب یہ سارے دعوے کر رہے تھے، ہمیں پتہ ہے جناب ان کا بیان جو قلم بند کیا جائے. اور اب مسئلہ یہ ہے کہ اس میں منصور علی شاہ صاحب نے اپنے آپ کو الگ کر لیا. ویسے عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ اگر کسی بینچ میں لگ جاتا ہے اور وہ بینچ کہہ دیتا ہے کہ جناب اس کو نیا بینچ بنایا جائے، اور پھر نیا بینچ بنتا ہے تو اس میں جو اس بینچ کا سربراہ ہوتا ہے نا اس کو شامل کیا جاتا ہے. یہاں منصور علی شاہ صاحب بینچ کا سربراہ تھے، جو اگر 5 رکنی بینچ کا ان کا کہ پہلے 5 رکنی سنتا رہا ہے تو پھر اب بھی 5 رکنی بنا دیا جائے. تو وہاں جو کمیٹی تھی سپریم کورٹ پریکٹس پروسیجر ایکٹ کے تحت بنی ہوئی، جس میں منیب اختر اور منصور علی شاہ صاحب بھی تھے، تو قاضی صاحب نے کہا ٹھیک ہے جناب منصور علی شاہ صاحب 3 بندے آپ جو ہیں اس کو ریگولر جو ہے آپ نے سنا ہے، منصور علی صاحب نے اختر افغان اور شاہد بلال حسن، تو 2 بندے اور دے دیتے ہیں آپ کو. منیب اختر صاحب تسی بہ جاؤ وچ، ان کا بھی میں تو بھی نہیں بیٹھا سی بندیال دے دور. تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا جی میں نہیں بہنا یہ تسی مندو کھیل صاحب اس بینچ شامل سی، جمال خان مندو کھیل صاحب، تو انہوں نے تسی جڑا نا انہوں نے سربراہی بینچ بنا دیو. تو پھر جناب وہ جو اب جمال خان مندو کھیل کی سربراہی میں جو بینچ بنا ہے اس میں محمد علی مدر صاحب ہیں، عائشہ ملک صاحبہ ہیں، حسن رضوی صاحب ہیں اور اطہر منی اللہ صاحب ہیں. یہ 5 رکنی بینچ جو ہے دوبارہ بن گیا ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ جو بینچ بنایا ہے جناب یہ اس کے نہ سربراہ دستیاب ہیں نہ دوسرے ججز دستیاب ہیں، سارے چھٹیوں پہ ہیں. اور جمال خان مندو کھیل صاحب جو ہیں یہ اس وقت کوئٹہ میں کام کر رہے ہیں، یہ اسلام آباد میں دستیاب ہی نہیں، یہ کوئٹہ رجسٹری میں سپریم کورٹ میں وہاں کام کر رہے ہیں. تو اب بینچ کب بنے گا، کب آئے گا، کیا معاملہ ہوگا یہ دیکھنا پڑے گا. اور جو کیس ہے نا یہ آسان کیس نہیں رہ گیا ہوگا، اب معاملات کسی اور طرف جا سکتے ہیں. 5 نام جو ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں، ان کی والدہ کہہ چکی ہوئی ہے، والدہ نے وکیل کر لیا ہوا ہے. اور شوکت عزیز صدیقی صاحب جو ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج تھے، پھر وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ گیا، پھر وہ بحال ہوئے اور وہ پہلے جو 2 نمبری ہوئی تھی وہ سپریم کورٹ نے ختم کی. تو وہ اس کیس کو لے کے اب چل رہے ہیں، اور وہ مجھے یہ لگ رہا ہے اگلی پیشی پہ یہ پھڈا پڑنا ہے اسی طرح کا جیسے وہ 5 ناموں والا ہے. اور پھر جو میں نے کہا نا سید منصور علی شاہ صاحب کا عمران خان کے ساتھ کیا تعلق ہے اور کتنا پرانا تعلق ہے، یہ جناب ہمارے دوست ہیں بلال غوری صاحب، یہ اس سٹوری پہ کام کر رہے ہیں. وہ اس پہ میرا خیال ہے تفصیلی ولاگ کریں گے، وہ معلومات اکٹھی کر رہے ہیں. تو یہ جو فنڈ کیسے معاملات کردے تھے یہ وہ، تو یہ میں کچھ اور اس حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. یہ 1995-96 میں بڑے سینئر قانون دان ہیں، وکیل ہیں، ڈاکٹر باسط، وہ سارے لوگ آپ کو جانتے ہوں گے. انہوں نے جناب ایک درخواست دائر کی لاہور ہائی کورٹ میں، یہ شوکت خانم جو ہاسپٹل کینسر ہاسپٹل ہے اس حوالے سے، عمران خان بھی اس میں فریق تھے. عمران خان بھی انہوں نے عمران خان کو بنایا. انہوں نے کہا جناب یہ جو فنڈ کٹھے کرتے پھر رہے ہیں، یہ جاتے ہیں جناب عورتیں زیور بھی دے دیتی ہیں، چوڑیاں بھی دے دیتی ہیں، چینیں بھی دے دیتی ہیں، جتنے پیسے ہوتے ہیں لوگ بھر بھر کے جھولیاں جناب بوریاں بھر کے لے آؤں نے. وہ کہتے ہیں جناب 2 ارب روپے انہوں نے اکٹھا کیا، اور جو شوکت خانم ہسپتال اس پہ انہوں نے لگایا 20 کروڑ. ایک بات ہوگی. دوسرا انہوں نے کہا کہ جناب یہ ٹرسٹ نہیں ہے، یعنی اب وہ شاید ٹرسٹ بنا لیا، اس وقت ٹرسٹ نہیں تھا یہ 95. وہ کہتے ہیں جب یہ فنڈ اکٹھے نہیں کر سکتے، یہ انہوں نے تو رجسٹری سوسائٹی کے طور پہ اس کو رجسٹر کرایا. سوسائٹیز ایکٹ مجریہ 1953 کے تحت انہوں نے رجسٹر کروایا. ایک تو جناب یہ انہوں نے کوئی روز نامچہ نہیں بنایا ہوا کہ پیسے کیسے آتے ہیں کیسے جاتے ہیں، کچھ نہیں جناب. ان کا پیسے آتے ہیں پتہ نہیں کہاں جاتے ہیں. اور انہوں نے اس پہ جو کیس ہے نا اس حوالے سے ایک کتاب بھی لکھی ہے، چندہ چور، اور یعنی فنڈ چوری کرنے والا. تو وہ جناب ہائی کورٹ میں لگی، اور لاہور ہائی کورٹ نے یہ حکم جاری کر دیا متعلقہ کام کو کہ ان کو ریفر کر دیا جناب اس کا قانون کے مطابق جائزہ لے کے کارروائی کی جائے. تو وہ کارروائی بیچ میں رہی، اور پھر جناب اس کے بعد انہوں نے توہین عدالت کی درخواست بھی دی کہ جناب یہ حکم دیا تھا، عدالت نے بھیجا تھا، معاملہ کچھ نہیں ہوگا. تو پھر ہائی کورٹ میں منیر شیخ صاحب کی عدالت میں یہ کیس لگا توہین عدالت والا. تو انہوں نے یہ کہا کہ جناب وہ حکم دے دیے ہوا عدالت نے، تو وہ کارروائی جو ہے وہ کر رہے ہیں، تو یہ توہین عدالت نہیں بنتی ہے. تو اب اس میں منصور علی شاہ صاحب کہاں سے آ گئے؟ جو جواب داخل کیا گیا تھا نا، جو عمران خان کی طرف سے کیس لڑا تھا، اس میں 3 وکیل تھے.
ایک تو حسن اینڈ حسن ایڈوکیٹس لا فرم ہے، بہت بڑی لا فرم ہے، ڈاکٹر پرویز حسن صاحب وہ اس کے مین وکیل تھے، اور سید منصور علی شاہ صاحب جو ہیں یہ بھی تازہ انہوں نے 2-4 سال، یہ 91 میں میرے خیال LLM کر کے ہیں، اس کے بعد انہوں نے وکالت شروع کی، تازہ نئے وکیل بنے تھے یہ لاہور ہائی کورٹ کے نئے، اور ان کا جو CC تھا وہ جو نمبر شمبر ہوتا ہے وہ تھا 7113. تو سید منصور علی شاہ صاحب ان کے وکیل تھے عمران خان کے، اور ایک اور وکیل تھے خرم سعید صاحب، یہ 3 وکیل تھے. یعنی جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب جو ہے یہ 1995-96 سے ان کا وکیل اور کلائنٹ کا تعلق ہے عمران خان کے ساتھ. بعد میں یہ ہائی کورٹ کے جج بن گئے. اب جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کے 2 طریقے سے تشریح کی جاتی ہے. ایک تو یہ کہ جناب اگر بطور وکیل کوئی کیس لڑا ہو کسی جج نے اور وہ کیس اس کے سامنے آ جائے دوبارہ اپیل کی شکل میں، یا وہ جج بن جائے اور ابھی کیس پینڈنگ ہو اس کے سامنے آ جائے، تو اس کو نہیں سننا چاہیے، وہ نہیں سن سکتا اس کو. اور دوسری رائے یہ ہے کہ وہ جو جس فریق کے وکیل رہے ہیں اس کا کوئی بھی کیس ہو تو اس پرانے تعلق کے ناطے کہ نا میں ان کا ماضی میں وکیل رہ چکا ہوا ہوں، اس لیے میں ان کے مقدمات جو ہیں ان کی سماعت نہیں کروں گا. یہ 2 آراء ہیں اس حوالے سے. کہ دوسری رائے ہے کہ ان کا کبھی بھی کیس نہ سنے، یہ تھوڑی سی زیادہ سخت ہو جاتی ہے، لیکن ایسی روایات موجود ہیں کہ جج صاحبان کہتے ہیں میں کسی دور میں اس کا وکیل رہ چکا ہوا ہوں، اس لیے. ہو سکتا ہے یہ بڑا پرانا معاملہ ہے، اس وقت ابھی سپریم کورٹ کا لائسنس بھی نہیں ملا تھا منصور علی شاہ صاحب کو، تو ہو سکتا ہے انہیں یاد بھی نہ ہو کہ نہ میں کبھی عمران خان کا وکیل رہ چکا ہوا ہوں، اور ہو سکتا ہے اب ان تک یہ خبر پہنچے تو انہیں یاد آ جائے کہ ہاں یار میں تو عمران خان کا وکیل رہا ہیں، تو میں نے انہوں نے کیس نہیں سننے چاہیے. تو بہرحال ایک تعلق رہا ہے ان کا ان کے ساتھ، وکیل اور کلائنٹ کا تعلق ہو یا جیسے بھی تعلق تھا، ان کا تعلق ان کے ساتھ وہ رہا تھا. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے وی لاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.